पाकिस्तान में नौजवान क्या सोच रहे हैं उन मसाइल के बारे में जिनका पाकिस्तान के अंदर लोगों को सामना है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के बारे में, पाकिस्तान के मुख्तलिफ मामलात के बारे में, सियासी गैर सियासी, ख़ुद अपने मुस्तकबिल के बारे में नौजवान क्या सोच रहे हैं, ये जानने के लिए पिलडैट हर 3-4 महीने के बाद एक यूथ सर्वे करता है। वो हमारी एक यूथ पार्लियामेंट है जिसके अंदर पाकिस्तान के 272 नेशनल असम्बली की कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में से 3 लोग मुंतखब किए जाते हैं जो उस सर्वे का हिस्सा होते हैं, और इन सब की एज 18 से 29 साल के दरमियान होती है। इसमें कुछ 30-35% के करीब ख़वातीन हैं और बाकी मर्द हैं। कुछ लोग स्टूडेंट हैं, कुछ अभी काम कर रहे हैं, तो एक बड़ा रिप्रेजेंटेटिव सा सर्वे बन जाता है। कुछ हफ्ते पहले नवंबर 2022 के आखिर में हमने एक सर्वे किया इन नौजवानों से। दूसरा जो हिस्सा था जिसके ऊपर सर्वे के अंदर हमने उनसे आराम मांगी वो अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में था। पहले हमने उनसे ये पूछा कि आप ये बताइए कि क्या आप इस वक्त तालिब इल्म हैं या आप तालीम मुकम्मल कर चुके हैं, और अगर आप तालीम हासिल कर रहे हैं तो इस दौरान आप कोई जॉब भी कर रहे हैं, और अगर आप तालीम हासिल कर चुके हैं तो क्या आप जॉब आपको मिल गई है या अभी आप जॉब हासिल नहीं कर पाए हैं। तो इसके बारे में बहुत रिवीलिंग मुख्तलिफ किस्म की आरा हमें मिली। वो आरा ये थी कि सबसे बड़ी तादाद वो थी कुछ 40% के करीब जो ये कह रही थी कि हम तालीम तो हासिल कर रहे हैं लेकिन तालीम हासिल करने के साथ साथ हम जॉब भी कर रहे हैं। ये मेरे लिए एक बड़ी और शायद आपके लिए भी हैरानी की बात हो कि तालीम के साथ साथ जॉब करने वाले लोगों की इतनी बड़ी तादाद है हमारे मुल्क में। हमने उन लोगों से ये भी पूछा जब आप तालीम मुकम्मल कर लेंगे तो आप नौकरी तलाश करेंगे या अपना बिजनेस सेटअप करने का इरादा है। तो उसमें भी बहुत बड़ी तादाद 56.3% ने कहा कि हम अपना बिजनेस इस्टेब्लिश करेंगे, हम जॉब नहीं तलाश करेंगे, और 34.4% ने कहा कि वो जॉब तलाश करेंगे, और 9.3% ने कहा कि वो अभी श्योर नहीं है कि क्या वो बिज़नेस करेंगे या जॉब तलाश करेंगे। लेकिन माजी में मैंने जो सर्वे देखे हैं वो ओवरवेलमिंगली लोग जॉब के ऊपर रिलाय करते हैं, लेकिन लगता यूँ है कि हमारे मुल्क का लैंडस्केप बदल रहा है, नौजवानों की थिंकिंग बदल रही है, और अब बहुत बड़ी तादाद अपना बिजनेस इस्टेब्लिश करने के बारे में सोच रहे हैं। एक सवाल हमने उनसे ये पूछा कि ये बताइए कि अच्छी जॉब हासिल करने के लिए उनके ख्याल में किस लेवल की एजुकेशन ज़्यादा मुफीद है। तो सबसे बड़ी तादाद 45.7% ने यह राय ज़ाहिर की कि उनके ख्याल में यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन कर लेना एम्प्लॉयमेंट के लिए सबसे मुफीद चीज़ है। उसके बाद जो दूसरा ग्रुप है 29.6% या यूँ कह लें कि 30%, वो ये कहता है कि पोस्ट ग्रेजुएशन कर लें तो ये सबसे मुफीद होगा जॉब हासिल करने के लिए। जब तीसरा बड़ा ग्रुप था 10% वाला, वो वोकेशनल ट्रेनिंग का ग्रुप था कि आप एजुकेशन के साथ साथ अगर वोकेशनल ट्रेनिंग कर लें तो वो जॉब के लिए सबसे मुनासिब रहेगा। और फिर मुख्तलिफ किस्म के मिसलेनियस जो थे उसका 11.1% बनते हैं। फिर हमने उनसे ये भी पूछा कि उनके ख्याल में कौन सी फील्ड ऐसी है जो एम्प्लॉयमेंट के लिए सबसे ज़्यादा मुफीद है। ओवरवेलमिंगली 71.4% की राय ये है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या उससे मुख्तलिफ जो उसके मुख्तलिफ शोबे हैं वो सबसे मुफीद है अच्छी जॉब के लिए, लिहाजा उसी के बारे में आपके पास नो हाउ होनी चाहिए। दूसरी चीज़ जो खूबी अच्छी एम्प्लॉयमेंट के लिए होनी चाहिए 70.7% यानी ज़्यादा फ़र्क नहीं है, वो ये कह रही है कि आपके पास कम्युनिकेशन एबिलिटीज़, अपनी बात को बयान करने का हुनर या उसकी खूबी लिखी हुई हो या ज़बानी हो, आप अपनी बात को दूसरे तक पहुंचा सकते हो, ये अगर आपके अंदर एबिलिटी हो तो फिर आप अच्छी जॉब आपको हासिल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और तीसरी बड़ी तादाद ये थी कि अगर आपकी एजुकेशन का मयार अच्छा हो यानी क्वालिटी एजुकेशन हो, इससे कतई नज़र कि आपने ग्रेजुएशन की हुई है या पोस्ट ग्रेजुएशन की है, लेकिन उसकी क्वालिटी अच्छी है तो फिर आपको एम्प्लॉयमेंट मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं। ये तकरीबन 48% लोगों की राय ये है। फिर हमने उनसे ये भी पूछा आप कोई मिनिमम ऐसी तनख्वाह होगी जिससे कम अगर आपको ऑफ़र की जाए तो उसके लिए तैयार नहीं होंगे। तो एक बहुत बड़ी तादाद ने उन्हें कहा, हमें बताया
کہ جی ہاں اگر ایک منیمم تنخواہ سے کم اگر تنخواہ ہوگی تو ہم نہیں بس قبول کریں گے۔ 71.7% لوگوں کا خیال یہ ہے ایک منیمم لیول پہ اگر ان کو جاب کی آفر ملے گی، سیلری ملے گی تو ہی اسے قبول کریں گے، ورنہ وہ اسے قبول نہیں کریں گے۔ اور تھوڑی تعداد میں 16.7% لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کوئی بھی تنخواہ ہوگی تو اسے ایکسیپٹ کر لیں گے۔ اس کے بعد ہم نے ایک سوال یہ پوچھا کہ آپ کے خیال میں ایک اچھی جاب کی تلاش کے لیے جو بڑی رکاوٹیں ہیں وہ کیا ہیں؟ 52.1% لوگوں کی رائے میں جو کچھ پڑھایا جا رہا ہے اور حقیقت میں ایک اچھے جاب کے لیے جس چیز کی ریکوائرمنٹ ہے، ان دونوں کے درمیان بہت فرق ہے۔ یعنی وہ نہیں پڑھایا جا رہا جس کی مارکیٹ میں ضرورت ہے، اور جس چیز کی مارکیٹ میں ضرورت ہے وہ پڑھایا نہیں جا رہا۔ تو یہ جو ڈسکنیکٹ ہے دو چیزوں کے درمیان میں، انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا کہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے۔ دوسرا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جو ملک کے اندر امپلائمنٹ کی اپرچونیٹیز ہی کم ہے۔ 47.6% یعنی تقریباً 48% لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ویسے ہی روزگار کے مواقع ہی کم ہیں، اس لیے سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اور تیسری بڑی جو رکاوٹ آئیڈینٹیفائی کی 40.8% لوگوں نے، وہ یہ تھی کہ ہمیں ووکیشنل ٹریننگ، یعنی کوئی ایسی چیزوں کے اندر جو آپ کو ہنر سکھا سکے، وہ ٹریننگ نہیں ملتی، اس کے مواقع بہت کم ہیں۔ اگر وہ ان کا ملنا نہ ملنا وہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ یہ ایک سوال کے جواب میں ان لوگوں نے آئیڈینٹیفائی کیا۔ ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ گورنمنٹ لوگوں کو روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے کیا ان کو کوئی گائیڈ کر رہی ہے؟ تو اس کا ایک پہلا سوال یہ تھا کہ کیا آپ نے گورنمنٹ کے کسی ایسے پروگرام میں رجسٹر کیا ہے جو آپ کو جاب کے یا روزگار کی تلاش میں مدد دے سکے؟ وہاں پہ رجسٹریشن کی ہے اپنے آپ کو؟ تو اس میں بڑی تعداد نے، اکثریت نے تو یہ کہا 52.4% نے کہ انہوں نے ایسی کسی پروگرام میں رجسٹر نہیں کیا، لیکن 47.6% نے کہا کہ جی ہاں ہم نے اپنے آپ کو ایسے پروگرام میں رجسٹر کیا ہوا ہے کہ اگر کوئی نوکری میں ہمیں کوئی مدد دے سکے یا اس کے بارے میں ہمیں اطلاع دے سکے تو ان لوگوں نے کیا ہوا ہے۔ یعنی کافی بڑی تعداد نے رجسٹر کیا ہوا ہے لیکن اکثریت نے نہیں کیا ہوا۔ پھر ہم نے یہ پوچھا کہ اصل میں آپ یہ بتائیے کہ حکومت کی طرف سے، حکومت کے کسی ادارے کی طرف سے آپ کو بزنس اسٹیبلش کرنے کے لیے یا جاب کی تلاش میں کتنی مدد ملی ہے؟ آپ کو کوئی مدد ملی ہے؟ تو بہت بڑی تعداد نے 73.6%، 74% کے قریب، یعنی 3/4 کے قریب لوگوں کا خیال یہ، ان کا جواب یہ تھا کہ ہمیں کوئی مدد نہیں ملی، نن۔ اور یہ حکومت کے لیے، حکومت کے اداروں کے لیے، اور خاص طور سے یوتھ ڈپارٹمنٹس جو صوبوں کے ہیں، ان کو خاص طور پہ اس بارے میں، اس سوال سے، اس کے جواب سے کچھ سیکھنا چاہیے کہ اتنی بڑی تعداد نے کہا کہ ہمیں حکومت کی طرف سے بالکل کوئی مدد نہیں ملی، کوئی جاب کے لیے یا بزنس کے لیے ٹپس نہیں ملے۔ اس کے بعد پھر ہم نے ایک سوال یہ پوچھا کہ آپ کے خیال میں عورتوں اور مردوں کو جاب کی اپرچونیٹیز برابر کی میسر ہیں؟ تو 45.7% نے یہ کہا کہ جی مردوں کو زیادہ اپرچونیٹیز ملتی ہیں، صرف 10% نے کہا کہ خواتین کو زیادہ اپرچونیٹیز ملتی ہیں، اور صرف 36% نے کہا کہ دونوں کو برابر کی اپرچونیٹیز ملتی ہیں۔ تو یوں ہمارے جواب دینے والوں کی اکثریت یہ سمجھتی ہے کہ مردوں کو ابھی بھی جاب حاصل کرنے میں زیادہ آسانی ملتی ہے۔ اچھا، اب آپ یہ بتائیے، ہم نے یہ سوال پوچھا کہ ان امپلائمنٹ کو ٹیکل کرنے کے لیے پاکستان میں کیا کیا جانا چاہیے؟ تو 31.8%، تقریباً آدھے لوگوں نے یہ کہا، 31.8%، سلائٹلی مور، کہ یوتھ کو سرمایہ تک ایکسیس دی جائے کہ وہ اپنا بزنس کر سکیں، اپنے کام اسٹیبلش کر سکیں۔ اور 30% لوگوں نے کہا کہ ہمیں ایجوکیشن اور ٹریننگ کا پراپر اگر بندوبست ہو جائے تو یہ جاب کو حاصل کرنے کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ یہ تمام اور ان جیسے کئی ایشوز پر اگر آپ انالیسس دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر پلڈیٹ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل کے بٹن کو دبائیے تاکہ آپ ہماری ہر نئی ویڈیو ریلیز ہوتے ہی دیکھ سکیں۔